बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैंसर, बुर्ज सरतान। सबसे पहले एक ओवरव्यू ले लेते हैं कि सितंबर 2021 ये महीना कैसा रहेगा, फिर डिटेल से बात करेंगे। कैंसर के लोगों के लिए ये महीना अप्स एंड डाउन से भरा रहेगा। महीने के शुरू के दिनों में तो हालात आपके हक में रहेंगे, जैसे जॉब, कारोबार अच्छा चलेगा, आप काफी एक्टिव रहेंगे, नए नए काम शुरू कर सकते हैं, पुराने जो काम रुके हुए थे वो काम आप मुकम्मल कर सकते हैं। लव लाइफ बहुत अच्छी रहेगी, लेकिन शादीशुदा जोड़ों को थोड़ा मोहतात रहना होगा। सितंबर के शुरू के 6 दिनों में आपकी प्रोफेशनल लाइफ थोड़ी कमजोर रह सकती है। आपको यहां एक काम ये करना है कि आपने अपने काम में लगे रहना है। इधर उधर की दफ्तरी सियासत में आपने हिस्सा नहीं लेना। अपने काम पर बस आपने फोकस रखना है, क्योंकि आने वाले दिनों में आपके लिए हालात बहुत अच्छे हो जाएंगे। तो आपने अभी से अपने दफ्तर का माहौल अपने खिलाफ नहीं करना। आपने अपने काम में लगे रहना है, अपने टारगेट्स आपने पूरे करने हैं, क्योंकि कुछ ही दिनों में आपके सारे मामलात ठीक हो जाएंगे, मामलात दोबारा ट्रैक पर आ जाएंगे। 5 सितंबर को मार्स आपके 3rd हाउस में दाखिल हो जाएगा, जिससे आपको एक जबरदस्त एनर्जी मिलेगी। इससे आपकी हिम्मत बढ़ेगी, आपकी ताकत बढ़ेगी। इसके बाद आप महसूस करेंगे कि आपके इर्द गिर्द के लोग, आपके कोलीग्स, आपके सीनियर्स आपकी तारीफ करने लगेंगे। काम की जगह पर आपकी अहमियत अचानक बढ़ जाएगी। आपके सीनियर्स आपके साथ हर तरह का ताउन करते नजर आएंगे। सभी आपके काम से खुश होंगे और आपकी तरक्की भी हो सकती है। आपको कोई बोनस भी मिल सकता है। 17 सितंबर को सूरज भी आपके 3rd हाउस में आ जाएगा। तो ये 2 सैयारों का ये मजमुआ आपकी प्रोफेशनल लाइफ में एक जबरदस्त तब्दीली लाएगा, एक जबरदस्त चेंज आएगा। आपके अपने कोलीग्स के साथ ताल्लुकात बेहतर हो जाएंगे। काम की जगह पर पहले अगर कुछ मसाइल थे तो अब वो मसाइल भी दूर हो जाएंगे। आप अपने रास्ते के तमाम चैलेंजेस से बचते हुए आगे निकल जाएंगे। जो लोग बिजनेस कर रहे हैं उनके लिए भी ये वक्त बहुत मुनासिब रहेगा। आपकी नई बिजनेस डील्स होंगी, नए नए कारोबारी लोगों से मुलाकातें होंगी, उनके साथ ताल्लुकात बनेंगे। और जैसे जैसे वक्त गुजरेगा आप लोगों का कारोबार बेहतर से बेहतर होता चला जाएगा। इस वक्त अगर आप इन्वेस्टमेंट के मूड में हैं तो आप कर सकते हैं, तो बड़ी इन्वेस्टमेंट कीजिएगा, या ऐसी इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए कि जैसे आप कोई प्लॉट खरीद के छोड़ दें या क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्ट करके छोड़ दें। तो ऐसी सरमायाकारी से आपको फायदा होगा, लेकिन लॉन्ग रन में फायदा होगा। तो ऐसी इन्वेस्टमेंट कीजिएगा कि जो लंबी चले, जिसमें आप इन्वेस्ट करके छोड़ दें तो आपको आने वाले दिनों में, फ्यूचर में उसका फायदा होगा। सितंबर में वो लोग भी बहुत फायदे में रहेंगे जो लोग इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस करते हैं। इनकी बड़ी जबरदस्त डील्स होंगी, लेकिन आपको डील्स ढूंढना होंगी, आपको मेहनत करना पड़ेगी, लेकिन आपको अपॉर्चुनिटीज भी मिलेंगी। आप ढूंढोगे तो आपको मिल जाएंगी। आप अच्छा मुनाफा भी कमाओगे, अच्छे खासे पैसे कमा सकते हैं। इंपोर्ट एक्सपोर्ट करने वाले लोग बड़े फायदे में रहेंगे। इसके साथ साथ वो लोग जो मेडिकल के किसी भी सेक्टर में काम कर रहे हैं वो लोग बहुत पैसा कमाएंगे। मुलाजमत पेशा लोगों के करियर में तरक्की के चांसेस हैं। आपको कोई एक नया प्रोजेक्ट मिल सकता है, कोई नई जिम्मेदारी मिल सकती है, जिससे आपके अख्तियारात बढ़ जाएंगे। खास तौर पर वो कैंसेरियंस जो अपने घरों से दूर दूसरे मुल्कों में जॉब कर रहे हैं वो लोग बहुत फायदे में रहेंगे। पैसों के हवाले से ये महीना काफी अच्छा रहेगा। आमदनी में इजाफा होगा, आप लोग सेविंग भी कर सकेंगे। अगर कोई आपका पैसा लेके भाग गया था तो अब आपको वो पैसा भी वापस मिल सकता है। तो आपको इन दिनों में कोशिश करनी चाहिए। तो अगर आप उस पैसे की वापसी के लिए कोशिश करेंगे तो आपको वो पैसा वापस भी मिल सकता है। अगर आप कोई एक नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, वक्त अच्छा है।
آپ کے بہن بھائیوں کی سپورٹ بھی آپ کے ساتھ رہے گی۔ آپ اپنے بہن بھائیوں کی مدد سے بھی کوئی ایک نیا کاروبار شروع کر سکتے ہیں۔ اور جب سن اور مارس آپ کے ذائچے کے 3rd ہاؤس میں داخل ہوں گے تو حالات زیادہ اچھے ہو جائیں گے۔ اگر آپ سرکاری ٹھیکیدار ہیں، کانٹریکٹر ہیں، تو آپ کو کوئی ایک ایسا پروجیکٹ مل سکتا ہے جس سے آپ کو اچھا خاصا منافع ہوگا۔ سرکاری افسران کا رویہ بھی آپ کے ساتھ کافی پازیٹیو رہے گا، وہ سب لوگ آپ کی مدد کریں گے۔ اب بات کرتے ہیں لو لائف کی۔ لو لائف کے حوالے سے سپٹمبر کا مہینہ آپ لوگوں کے لیے ایوریج ہی رہے گا، لیکن آپ کو یہاں 1-2 باتیں سمجھ کے چلنا ہوگا۔ آپ کے ذہن میں نیگیٹو خیال آتے رہیں گے، سٹریس میں بھی آپ رہ سکتے ہیں، اپنے پارٹنر کے ساتھ آپ بحث مباحثوں میں بھی پڑے رہیں گے۔ تو اس معاملے میں آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ نے صبر کے ساتھ، حوصلے کے ساتھ، استقامت کے ساتھ آگے بڑھنا ہے۔ کوشش آپ نے یہ کرنی ہے کہ آپ بحث مباحثوں میں نہ پڑیں، سٹریس میں نہ آئیں، نیگیٹو جو خیالات آ رہے ہیں ان کو جھٹکیں، اپنی اٹینشنز کو ڈائیورٹ کریں، کوئی اور کام کریں، خود کو بیزی رکھیں۔ سپٹمبر میں آپ کافی پوزیسو بھی رہیں گے۔ اپنے رشتے میں کسی دوسرے تیسرے شخص کی بات آپ کو بہت چبھے گی، اور جو لوگ سنگل ہیں اور محبت کی تلاش میں ہیں انہیں کچھ دن مزید صبر کرنا پڑ سکتا ہے۔ شادی شدہ جوڑوں کے لیے بھی یہ مہینہ ایک ایوریج مہینہ ہی رہے گا۔ اپنے اسپاؤس کے ساتھ آپ کی بحث تو تکرار لگی رہے گی، تو آپ کو صبر اور حوصلے کے ساتھ ہی رہنا ہوگا۔ اپنے رشتے میں ہم آہنگی لانے کے لیے، پیار بڑھانے کے لیے، صلح صفائی کے ساتھ رہنے کے لیے آپ کو اپنے بڑے بزرگوں کی ضرورت بھی پڑ سکتی ہے۔ تو بہتر یہی رہے گا کہ آپ اپنے پارٹنر کے جذبات کو سمجھیں، اس کی طبیعت کو سمجھیں، تو بحث مباحثے میں آپ نہ پڑیں، ایک دوسرے کو سمجھ کے ہی آگے بڑھیں گے تو معاملات صحیح رہیں گے۔ سپٹمبر میں آپ نے اپنی صحت کا بہت خیال رکھنا ہے۔ اس مہینے آپ نے معمولی سی بیماری کو بھی نظر انداز نہیں کرنا۔ 15 سپٹمبر کے بعد آپ نے اپنی صحت کے حوالے سے زیادہ محتاط رہنا ہے۔ جن لوگوں کو شوگر یا بلڈ پریشر کا مسئلہ ہے انہیں زیادہ کیئر کی ضرورت رہے گی۔ اسٹوڈنٹس بہت اچھے رہیں گے۔ اسکول گوئنگ جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کی امتحانات میں پرفارمنس بہت اچھی رہے گی، اچھے نمبر لے سکیں گے۔ اور جو فریش گریجویٹس ہیں انہیں ابھی سے کہیں نہ کہیں جاب کی کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ آپ کی جاب ہو سکتی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ وہ اسٹوڈنٹس جو کمپیٹیٹیو ایگزامز دے رہے ہیں وہ بہت کامیاب رہیں گے۔ اس مہینے آپ کافی سینسٹیو رہو گے، دوسروں کی تکلیف کو، دوسروں کے مسائل کو آپ اپنا سمجھنا شروع کر دیں گے، اور ان کی تکلیف سے آپ خود بھی تکلیف میں رہ سکتے ہیں۔ تو آپ نے یہاں بھی تھوڑی کیئر کرنی ہے۔ روحانیت کی طرف آپ کا رجحان بڑھے گا، دعائیں وظائف کرتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں۔ تو اس مہینے میں آپ نے اپنے ریلیشن شپ میں اور صحت، ان 2 چیزوں کا آپ نے بہت خیال رکھنا ہے۔ باقی کاروبار، جاب کے حوالے سے سب اچھا ہے، بہت اچھا ہے۔ ان 2 معاملوں میں آپ نے بس بحث تکرار میں نہیں جانا، باقی سب ٹھیک رہے گا، اچھا رہے گا۔ تو جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کیجئے، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔